अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामईन, आज मैं आपको माह शाबान की 15वीं रात यानी शब बारात के 3 खास वजीफ़े पेश करूँगा। ये अमल हो सके तो शब बारात की रात में नवाफिल नमाज अदा करने के साथ साथ थोड़ा सा वक्त निकाल करके कर लेना। ये तीनों अमल बहुत ही बेहतरीन अमल हैं। इंशाअल्लाह आपकी जो परेशानियाँ हैं, जो दिली तमन्नाएँ हैं, हाजतें हैं, वो इस अमल की बरकत से सिर्फ 1 रात में या फिर 3 रातों में ही पूरी हो जाएगी। आप इन अमल को हो सके तो शब बारात की रात से शुरू कर लें। अगर किसी मजबूरी की वजह से शब बारात में कोई ये अमल ना कर पाए तो फिर इसको माह शाबान का महीना ख़त्म होने से पहले कर लेना है। ये तीनों अमल में 2 अमल सिर्फ 1 रात के अमल हैं और सिर्फ 1 अमल 3 रात का अमल है। इन तीनों अमल में से आपको जो भी अमल ठीक लगे वो 1 अमल कर लेना है, या अगर किसी को ये तीनों अमल भी करने हैं तो भी कर सकते हैं, लेकिन एक साथ ना करें, बल्कि एक ख़त्म करने के बाद दूसरा और फिर तीसरा कर लें। ये माह शाबान के खास अमल है, इसको लाजमी कर लेना। आप अपने दिल में जो मुराद लेकर बैठे हैं और उसको पूरी करना चाहते हैं तो इन अमल को कर लेना। इंशाअल्लाह ये अमल करने के बाद आपको खुद महसूस होगा कि अल्लाह ताला आपकी गैबी मदद कर रहा है और आपको अपनी मुरादें पूरी होने के असबाब नज़र आने लगेंगे इंशाअल्लाह। अब ये तीनों अमल की इजाज़त आम है, हर मोमिन भाई बहन ये अमल कर सकते हैं। और आप अपने अमल की कामयाबी के लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिख दें, या तो सिर्फ 1 मरतबा आमीन टाइप कर देना। इंशाअल्लाह आप सबकी कामयाबी की दुआ की जाएगी। और ऐसे ही मजीद वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल अल कुरान एंड हदीस को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप ये वीडियो को शब बारात से पहले या माह शाबान का महीना ख़त्म होने से पहले अपने घर वालों को और दोस्तों को फेसबुक और व्हाट्सएप पर लाजमी शेयर कर देना। तो ये तीनों अमल बताने से पहले आपको शब बारात की रात का सबसे खास और आसान वजीफ़ा, जो कि हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बताया हुआ अमल है, वो सुन लें। तो उन्होंने फरमाया कि शब बारात की रात में जो कोई ईशा की नमाज के बाद सिर्फ 1 मरतबा सूरह रहमान की तिलावत कर लेगा और 70 मरतबा सूरह नस्र को पढ़ लेगा और फिर अल्लाह से जो भी दुआ मांगेगा इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला फ़ौरन दुआ को कबूल फरमाएगा और उसकी तमाम नेक जायज़ हाजतें कबूल हो जाएगी। सुभान अल्लाह। तो अब चलते हैं आज की वीडियो के 3 खास अमल की तरफ। तो सबसे पहले अमल नंबर 1। अब ये अमल आपको 3 दिन लगातार कर लेना है। आप चाहे तो ये अमल दिन में कर ले या फिर रात में कर ले, लेकिन ईशा की नमाज के बाद या तो फिर तहज्जुद की नमाज के बाद करेंगे तो बेहतर होगा। तो सबसे पहले आप बावजू होकर काबा शरीफ की तरफ जा नमाज पर बैठ जाए और फिर 12 मरतबा कोई सा भी दरूद पाक पढ़ ले। अब उसके बाद आपको 2 रकात नवाफिल नमाज हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पंजतन पाक को हदिया पेश करने की नीयत से अदा कर लेनी। अब इस नमाज की दोनों रकात में सूरह फातिहा के बाद 3 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु शरीफ को पढ़ लेनी है और फिर आम नमाज की तरह नमाज मुकम्मल कर लेनी। और फिर नमाज के बाद भी 12 मरतबा कोई सा भी दरूद पाक पढ़कर इस नमाज का सवाब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पंजतन पाक को हदिया पेश कर देना है। इसके बाद आपको वहीं जा नमाज पर बैठकर 3 मरतबा कोई सा भी दरूद पाक पढ़कर अल्लाह सुब्हानहू व तआला के ये 2 मुबारक इस्म पाक या हय्यु या क़य्यूम, ये दोनों नामों को एक साथ मिलाकर 1500 मरतबा पढ़ लेने हैं। और फिर आखिर में भी 3 मरतबा कोई सा भी दरूद पाक पढ़ लेना है। अब उसके बाद आपको नमाज वाला दरूद पाक यानी दरूद इब्राहिमी की 3 तस्बीहें पढ़नी है, यानी 300 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है। उसके बाद आप सजदे में सर रख कर सिर्फ 1 मरतबा तीसरा कलिमा पढ़ ले, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ये पढ़ ले। ये कलमा पढ़कर अपनी हाजत की दुआ मांग ले। अब ये अमल आप लगातार 3 रातें कर ले। इंशाअल्लाह चौथे दिन आपको खुद ये महसूस हो जाएगा कि अल्लाह आपकी मुराद पूरी कर देगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला गैब से ऐसे असबाब बना देगा कि आपकी मुराद पूरी हो जाएगी। ये अमल माह शाबान के पूरे महीने में किसी भी 3 दिन कर सकते हैं। अब आज का अमल नंबर 2। अब ये अमल सिर्फ 1 रात का अमल है और ये अमल ख़ास तौर पर शब बारात की रात के लिए ही है। अगर कोई शब बारात की रात में किसी वजह से ना कर पाए या कोई बहन अपने खास दिनों की वजह से ना कर पाए तो ही ये अमल माह शाबान के आखिरी दिन से पहले ये कर लेना है।
ورنہ یہ عمل شب بارات کی رات میں ہی کرنا ہوگا۔ اب یہ عمل رات میں عشاء کی نماز کے بعد یا تو پھر تہجد کی نماز کے بعد کر لینا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کو 14 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اب اس کے بعد 2 رکعت نوافل نماز حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور پنجتن پاک کو ہدیہ پیش کرنے کی نیت سے ادا کرنی ہے۔ اب اس نماز کی دونوں رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے اور پھر عام نماز کی طرح نماز مکمل کر لینی، اور پھر نماز کے بعد بھی آپ کو 14 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ کر اس نماز کا ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور پنجتن پاک کو ہدیہ پیش کر دینا ہے۔ اب اس کے بعد آپ کو ایک تسبیح یہ استغفار کی پڑھ لینی ہے۔ شروع میں صرف 1 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کر یہ تسبیح 100 مرتبہ پڑھ لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ۔ تو اس کو 100 مرتبہ پڑھ لے تو یہ آپ کا ایک بار کا عمل مکمل ہوا۔ اب اسی طرح آپ کو یہ عمل 6 مرتبہ دہرانا ہے، یعنی آپ اس عمل میں کل ملا کر 12 رکعت نوافل نماز ادا کریں گے اور 600 مرتبہ یہ استغفار کی تسبیح پڑھ لیں گے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ۔ تو آپ کو اس نماز کے اول اور آخر میں 14 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور یہ تسبیح 100 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ اگر آپ ہر نماز کے بعد نماز کا ہدیہ پیش کرنا نہ چاہیں تو کوئی بات نہیں، لیکن جب پوری 12 رکعت نوافل ادا کر لے پھر یہ 12 رکعت کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور پنجتن پاک کو پیش کر دیں گے تو بھی کر سکتے ہیں۔ تو جیسے ہی آپ یہ عمل 6 مرتبہ دہرا لیتے ہیں تو سجدے میں سر رکھ کر 10 مرتبہ اللہ الصمد پڑھ کر اپنی جائز حاجت کی دعا مانگ لینی، انشاءاللہ اسی وقت آپ کی حاجت قبول ہو جائے گی۔ یہ صرف ایک رات کا عمل ہے۔ اب آج کا عمل نمبر 3۔ اب یہ عمل بہت ہی خاص سجدے کا عمل ہے، اس کو سجدے کا وظیفہ کہا جاتا ہے۔ یہ عمل بھی آپ کو شب بارات کی رات میں صرف ایک رات ہی کر لینا ہے۔ اگر کسی وجہ سے نہ کر پائے تو ماہ شعبان کے آخری دن سے پہلے کسی بھی ایک راتی عمل کر لینا ہے۔ اگر کوئی بہن اس رات میں حیض سے ہو اور عمل نہ کر پائے تو ان کو اجازت ہے کہ یہ عمل حیض سے پاک صاف ہو جانے کے بعد شعبان کے آخری دن سے پہلے کوئی ایک رات میں یہ عمل کر لے۔ اب یہ عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو شب بارات کی رات میں عشاء کی نماز کے بعد 12 رکعت نوافل نماز حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور پنجتن پاک کو ہدیہ پیش کرنے کی نیت سے ادا کر لینی اور آپ کو یہ 12 رکعت نوافل نماز 2 رکعت سے ادا کرنی ہے، اور اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 15 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ تو اسی طرح آپ کو یہ پوری 12 رکعت نوافل نماز ادا کر لینی ہے۔ اب اس کے بعد آپ کو ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھ لینا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ پڑھ لینا ہے۔ اور پھر ایک تسبیح درود ابراہیمی کی پڑھنی ہے، یعنی 100 مرتبہ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ تو آپ نے جو یہ 12 رکعت نوافل نماز ادا کی، ایک تسبیح تیسرا کلمہ پڑھا اور ایک تسبیح درود ابراہیمی کی پڑھ لی، تو اس کا ہدیہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور پنجتن پاک کو ہدیہ پیش کر دینا ہے۔ اس کے بعد سجدے میں سر رکھ کر آپ اندازے سے 100 مرتبہ اللہ الصمد پڑھ لیں، پھر سجدے سے سر اٹھا کر یا تو سجدے کی حالت میں ہی اپنی تمام حاجت کی دعا مانگ لیں۔ آپ ایک سے زیادہ حاجت کے لیے دعا مانگ سکتے ہیں، ہر مراد کی دعا مانگ سکتے ہیں، انشاءاللہ صرف یہ ایک رات کا سجدے کا عمل آپ کی حاجتیں پوری کر دے گا۔ یہ عمل بہت ہی پور تاثیر اور جلد اثر دینے والا عمل ہے، اس کو شب بارات کی رات میں لازمی کر لینا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو دونوں جہانوں کی کامیابی عطا فرمائے، آمین، اللہ حافظ۔